हेलो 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 कौन हेलो कौन बोल रहे हैं? मैं मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ। हेलो हाँ, मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ। आप कौन बोल रहे हैं हजरत? हेलो हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है? हेलो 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 कहाँ चले गए यार? हेलो हेलो, हाँ जी, अब बताइए कौन बोल रहे हैं? मैं मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ। आप कौन बोल रहे हैं? हाँ जी, क्या हुआ? कहाँ से बोल रहे हैं? मैं मुंबई से बोल रहा हूँ। आप हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से जो एतराज़ किए थे। हाँ बताइए। हाँ, तो क्या एतराज़ था आपका, ज़रा बताइए। हाँ बताइए, मुझे तो नहीं पता कहाँ से, मैं तो आपको नहीं जानता। क्या सवाल था आपका? सवाल बताइए। अल इमदाद जो रिसाला था हजरत थानवी रहमतुल्लाह के, ये एक बंदे ने जो ख्वाब देखा था, हाँ ख्वाब में ही वो कुछ बातें उन्होंने बयान की, उसके ताल्लुक से उसमें आप। ख्वाब नहीं जी है, उसमें ऐसा है, आप जी पहले जी, पूरी इबारत पढ़ लें, ठीक है? हाँ आप अगर बताइए। ख्वाब होता है तो ख्वाब पर कोई भी हुक्म नहीं लगाया जाता है, ये हमें भी पता है, ठीक? हाँ उसमें हाँ पूरी इबारत ऐसे है कि आपका हाँ, नाम क्या? उमर, क्या करते हैं आप? तालिब इल्म मदरसे के हैं या स्कूल वगैरह के हैं? मैं तालिब इल्म हूँ, दीन सीखता हूँ। आप बताइए ना। हाँ मतलब मदरसे लाइन से है ना? हाँ, वो उसी हिसाब से मैं आपको बताऊंगा। तो उसमें इबारत यूँ है कि जब उसने ख्वाब देखा, वो पढ़ रहा था ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह, ठीक है? अब ख्वाब वो जब में? उठा ख्वाब में, ठीक है, अब जो ख्वाब से बेदार हुआ तो वो कहता है कि मेरी जबान से यही कलमा जारी हो रहा था, मैं कोशिश कर रहा था कि वो कलमा मेरी जबान से जारी ना हो, लेकिन यही जारी हो रहा था। फिर मैंने दुरूद पढ़ी, तो दुरूद में जब मैं पढ़ रहा था तो मेरी जबान से निकला अल्लाहुम्मा सल्ली अला नबीना अशरफ अली, ठीक है? तो वो कहता है कि मेरी जबान से ये ख्वाब में भी बताया है उसने, और ख्वाब से जब बेदार हो गया तब भी उसकी जबान से निकला है, ठीक है? एक तो हुआ मरहला ये। दूसरा मरहला ये हुआ कि जब ये सारा केस हुआ तो वो शख्स मौलवी अशरफ अली थानवी के पास आता है और अशरफ अली थानवी से कहता है कि भाई मैंने ऐसा ख्वाब देखा। तो अशरफ अली थानवी का फर्ज ये बनता था कि उस आदमी को डांटता कि भाई तू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह छोड़कर ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली अपना कलमा पढ़वा रहे, तो कुफ्र है ना, अल्लाह के रसूल के अलावा किसी और का कलमा तो पढ़वाना हजरत कुफ्र है। थानवी ने क्या जवाब दिया, वो बताइए। अपने एक मिनट, तो अब जब वो शख्स गया था, मुरीद गया था, तो अब मुरीद नहीं था, वो अब मुरीद नहीं था, अब गलत कह रहा। वो ख्वाजा अजीजुल हसन का वाकया है ना, तो वो नहीं जब नहीं, वो गए, मुरीद नहीं था। अभी मैं पूरा वाकया ही सुनाता हूँ, हाँ, आप तो वो परेशान हो। जब हाँ गए जी, अपने अशरफ अली थानवी के पास के साथ ला गए इलाहा गए इल्लल्लाह है, वो ठीक है? गए तो गए गए अशरफ नहीं अली थे भाई। हाँ चलिए। अशरफ अली थानवी ने कहा कि भाई जो हाँ है इसमें तुम्हारे लिए तसल्ली है कि जिससे तुम मोहब्बत करते हो मुत्तबी सुन्नत है, ठीक है? तो अब अशरफ अली थानवी का फर्ज ये बनता था, यहाँ यहाँ भी इबारत जो आपने आदमी, गलत पढ़ी पहले है, सुन लो, जिससे मोहब्बत की बात नहीं है, मोहब्बत का अल्फाज नहीं पूरी है। सुन लो, पहले ओके सुन लो ठीक। पूरी बात। हाँ बीच में ये तबलीगियों का बोलने का जो बीच में का रहता है ना, ये कीड़ा हमेशा तुम्हारा जागता रहता है। पहले सुन लो गौर से, ठीक है? हाँ तो अशरफ अली थानवी का फर्ज ये बनता था कि अगर उसने ये पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह, आप इस बात को तस्लीम करते हैं, आपके जहन पर ये फौरन आपके चेहरे पर सुन, गुस्सा जाहिर होना चाहिए था, एक एक और मिनट उस शख्स से सुनिए यार। एक मिनट सुनो, उस शख्स से कहना चाहिए, पहले मेरा पूरा मौक़िफ़ सुन लीजिए, उस हाँ शख्स से कहना चाहिए था कि भाई तूने ये काम गलत किया है, आइंदा ऐसा नहीं करना और अल्लाह से तौबा करो, ये कहना चाहिए था ना, तौबा करवानी चाहिए थी, ठीक? क्योंकि ये ऐसी चीज़ है कि बहुत जल्दी कुफ्र में ले जाती है। लेकिन अशरफ अली थानवी ने क्या कहा, तुम्हारे लिए तसल्ली है, ठीक है? तो तसल्ली दे रहा है अशरफ अली थानवी, तो ये कुफ्र है, इस लाइन पर, इस फ़ेल पर कुफ्र है। और ये कुफ्र मैं नहीं कह रहा हूँ, मौलवी रशीद अहमद गंगोही मेरी ने मेरी बात सुनोगे अभी? अभी फोन काट के हाँ भागोगे नहीं हाँ, ना? बताओ हम आप बात फोन सुनने काट को, के भागेंगे नहीं ना, पहले ये बताइए। बताओ पहले बताओ। फोन काट के भागना नहीं, ठीक है? अरे आगे तो बोलो। हाँ, पहली बात ये है कि आपने उसने जो ख्वाब देखा था, ख्वाब में वो बंदा कह रहा है कि मैं जब कलिमा पढ़ रहा था तो ख्वाब की हम बात ही नहीं कर रहे, हम तो बेदारी की बात कर रहे हैं। चलो बेदारी की ले लेते हैं, आपको बेदारी पे एतराज है, तो वो बंदा कह रहा है कि हाँ हालांकि अब मैं बेदार हूँ, ख्वाब नहीं, लेकिन बेख्तियार हूँ, मजबूर हूँ, जुबान अपने काबू में नहीं। तो बताइए जी, जो बेख्तियार है आप, उसकी जुबान हाँ उसके सुनो काबू में नहीं हाँ है कोई आदमी, तो उस पर हुक्म कुफ्र लगेगा?
ہاں تو اب یہی تو سوال ہے نا آپ کا، اب ہم اس ہاں کا جواب دیتے ہیں۔ ہاں۔ اب یہ سوال ہم نہیں دیں گے اس کا جواب، آپ کا ہی مولوی نے کفر کا فتویٰ لگایا اس پر۔ مولوی ارے رشید احمد گنگوہی کی کتاب ہے فتاوی رشیدیہ، ٹھیک ہے، اس فتاوی رشیدیہ میں قاضی ایاز کی شفا شریف سے جو ہے عبارت نقل کی گئی ہے، اس میں بہت لمبی عبارت ہے۔ آپ عبارت بھیج سکتے ہیں، آپ عبارت بھیج سکتے ہیں؟ میں عبارت واٹس ایپ پہ بھیجوں گا، ہاں ضرور بھیجیے بھیجوں گا، بھیجیے اور آپ بھیجیے۔ کو وہ 5 منٹ کے اندر بھیجوں گا۔ تو پہلے سن لیں، ہاں حکم ہاں سنیں۔ چلیے تو مولوی چلیے۔ رشید احمد گنگوہی کہتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر یہ کہے کہ بھی میری زبان بے اختیار تھی اور میں اس وجہ سے جو ہے کفر بک رہا تھا، تو اس کی بات کا اعتبار نہیں مانا جائے گا، بلکہ اس کو کفر کا حکم دیا جائے گا۔ کیوں؟ ایسے تو کوئی بھی بندہ کفر بک کر کے آ کر کے بول دے گا کہ ابھی میری زبان اختیار میں نہیں تھی، میرے کنٹرول میں نہیں تھی، آپ تو ایسے رشید کوئی بھی بول دے گا۔ تو اس لیے قاضی ایاز فرماتے ہیں کہ کوئی بھی ایک اگر منٹ، شخص، پہلے سنو، پہلے مجھے جواب تو سن لو۔ نہیں صفحہ نمبر کیا ہے؟ فتاوی رشیدیہ کا صفحہ نمبر کیا ہے؟ قاضی میں بتا رہا ہوں، ارے اتنا ہاں۔ جلدی کیوں کرے، صبر کیجیے۔ اچھا اچھا ہم لوگ بولتے ہیں بنا دلیل نہیں بولتے۔ قاضی چلیے۔ ایاز رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت نقل کی رشید احمد گنگوہی نے، کہتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر یہ کہے کہ میری زبان سے کفر نکلا اور میں بے اختیار تھا، تو اس کی بات کا اعتبار نہیں ہوگا، بلکہ اس پر جو ہے کفر کا فتویٰ لگے گا، ٹھیک ہے، اور توہین رسول ہے تو اس کا قتل کر دیا جائے گا۔ یہ لفظ فتاوی رشیدیہ کے ہیں، قتل کر دیا جائے گا، چاہے اس نے اب بے اختیاری میں کہا ہو، چاہے اس کا اختیار ہو، کنٹرول ہو یا نہ ہو۔ پہلی بات تو یہ ہو گئی، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ ہاں سنیے دوسری سنیے۔ چیز، اب دوسری چیز، تو اس سے تو وہ شخص کافر ہوا جو بول رہا تھا۔ اب مولوی اشرف علی تھانوی نے اس پر سنیے یار، بات دی۔ سنیے، آپ نے تو دلیل نہیں دیا، ایک منٹ میں دوسرے کی بھی سنیے اب۔ میں دلیل دینے سے منع نہیں کر رہا ہوں، ہم لوگ چلیے فیس ٹو فیس تو نہیں بیٹھے، ہم ہاں لوگ روبرو تو نہیں بیٹھے، ہم چلیے۔ واٹس ایپ پہ آپ کو بھیجیں گے، اور واٹس ایپ پہ دلیل تبھی جائے گی جب فون کٹ ہو جائے گا، ہے نا؟ تو آپ تھوڑا نہیں سن لیں نہیں پہلے، میں آپ سے پیچھے نہیں ہٹ رہا ہوں، آپ کو انشاءاللہ فتاوی رشیدیہ کا دوں گا میں، ٹھیک ہے، کفر اور شرک کے بیان میں لکھا ہوا ہے، آپ پہلے میری پوری بات سن لیجیے، ٹھیک۔ تو اس بات سے تو وہ شخص کافر ہوا جس نے وہ دیکھا تھا، وہ بات کہی تھی، لیکن مولوی اشرف علی تھانوی نے جب اس کو منع نہیں کیا، کفر سے توبہ کے لیے نہیں بولا، تو مولوی اشرف علی تھانوی اس کو تسلی دینے کی وجہ سے وہ کافر ہو گیا، تو دونوں کافر ہو گئے۔ سنیے، اب آگے ابھی کیا سنیے، ہوتا ہے؟ ابھی سنیے، 2 منٹ آپ بولیے، 2 منٹ میں بولوں؟ آپ ہی بولوں گے تو میں کیا بولوں گا یار؟ پہلے میری بات تو کمپلیٹ ہونے دیجیے۔ میری پوری بات کمپلیٹ نہیں ہوئی آپ تو بیچ میں کلام ختم ہو جائے گا۔ اب مسند امام احمد ابن حنبل کی حدیث ہے، امام احمد ابن حنبل کی حدیث ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ کافر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے سامنے شیطان آتا ہے اور وہ کلمہ شریف بندہ پڑھنا چاہتا ہے تو شیطان اس کو نہیں پڑھنے دیتا، تو بندہ کہتا ہے کہ یا اللہ میں بے اختیار ہوں، میں پڑھنا چاہتا ہوں لیکن پڑھا نہیں جا رہا ہے۔ تو اب مجھے یہ بتاؤ کہ جس بندے کے سامنے شیطان اس سے کلمہ رکوا رہا ہو اور اس بندے کی زبان سے کلمہ جاری نہ ہو رہا ہو، تو اب وہ بندہ کافر ہو کے مرے گا کہ نہیں مرے گا، جبکہ بے اختیار ہے وہ؟ جواب سنیں گے؟ ہاں ہاں چلیے۔ اب یہ آپ کے الملفوظ ہے، ملفوظات آپ کے اعلیٰ حضرت کی ہے۔ حدیث کا جواب دو نا۔ ارے اب میں جب بول رہا ہوں تو سنیں، پوری بات پہلے سنو، حدیث کا جواب دو، تو پوری بات سنو یار، مرے گا یا نہیں مرے گا؟ دیکھو پوری بات سنو، ایسا بھاگو مت ہاں آپ۔ یہ ملفوظات آپ کے اعلیٰ حضرت ہے، سنو نا، ہاں ملفوظات آپ کے اعلیٰ حضرت حصہ اول صفحہ نمبر 56 ہے، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ شریعت میں احکام احکام اختیار سے جدا ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ان کے فتاوی رضویہ جلد نمبر 27 صفحہ نمبر 126 میں کہہ رہے ہیں کہ بحر الرائے کی عبارت والحاصل ان من تکلم بکلمۃ الکفر عاجلا لا لائبا کفر عند الکل ولا اعتبار باعتقاده ومن تکلم بها خطا مقرها لا يكفر عند الکل ومن تکلم بها عالما ومن تکلم بها عالما عامدا کفر عند الکل۔ کہہ رہے ہیں کہ جس شخص نے خطا یا مجبوراً کلمہ کفر کہا وہ کسی کے نزدیک کافر نہ ہوگا۔ سنو پوری، مجھے بولنے دو، مجھے بولنے دو، رکو یار۔ جس نے خطا کر کے یا مجبور کلمہ کفر کہا وہ کسی کے نزدیک کافر نہ ہوگا۔ یہ 2 عبارت آپ کے، سنو پوری بات سنو، جب میں نے آپ کی پوری بات سنی ہے تو آپ بھی پوری میری سنی، ایسے نہیں ہے کہ آپ ہاں سنو یار پرور۔ آپ کے مفتی احمد یار خان نعیمی لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اپنی تفسیر میں کہ کہہ رہے ہیں اس سے معلوم ہوا کہ بے خودی کی حالت میں انسان مکلف نہیں رہتا، ٹھیک ہے، جو بے خودی ہو جاتا ہے اس میں انسان مکلف نہیں رہتا، اور وہ آدمی جو ہے وہ خود کہہ رہا ہے کہ میں مجبور ہوں، بے خودی ہوں، اور میری زبان سے میں کوشش کر رہا ہوں کہ صحیح کلمہ ادا ہو، مگر وہ غلطی سے دوسرا کلمہ
निकल जाता है। इसी तरह फिका, हाँ, ये इसी तरह दूसरी किताबों में है, मुल्ला अली कारी कहते हैं शरह फिकल अकबर में, बे अन्नल खाती इजा अजरा अला लिसानी कलिमतन। कौन सी शरह? शरह कौन सी है मुल्ला अली कारी की? फिका अकबर। अरबी में नाम बताइए क्या है? क्या चीज? अरबी में नाम बताइए। शरह फिकल अकबर है ना, आपने पढ़ी नहीं है? नाम क्या है? फिकह अकबर है, फिकह अकबर, उसकी शरह मुल्ला अली कारी ने लिखा है। किताब मुल्ला अली कारी की नहीं है फिकह अकबर? शरह मैंने कहा, शरह उसकी शरह की है, उनकी शरह की है। शरह का नाम क्या है? क्या शरह करा? अरे शरह का नाम क्या? फिकह अकबर तो इमाम आजम की किताब है, मुल्ला अली कारी की नहीं है। शरह का नाम क्या है? उसी की शरह की कह रहा हूँ, उसी का शरह। तो शरह का नाम क्या है? किताब का नाम शरह जो लिखी है उन्होंने, किताब का नाम? हाँ अच्छा, अर्रौजुल अनहर उसको किताब का नाम, और फिका शरह फिकहुल अकबर के नाम से भी मशहूर है। आपको इतना भी नहीं मालूम है सारी चीजें। सुनिए, ठीक है। उसमें भी उन्होंने लिखा है कि किसी के नजदीक अगर खता करके किसी की जुबान से कलिमा कुफ्र निकला तो किसी के नजदीक वो कुफ्र ना होगा, ठीक है। इसीलिए फतावा काजी खान है, वल खाती मयजरी अला लिसानी मिन गैरि कस्दिन कलिमतिन मकाना कलिमतन। खता करने वाला, सुनो ना पूरी बात, खता करने वाला वो है जिसकी जुबान पर बगैर कसद के एक कलिमा की जगह कोई दूसरा कलिमा निकल जाए। तो जो आपने ये कहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, ये हदीस में पहले पढ़ दूं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इन्नल्लाह तजावजा अन्नी उम्मतिल खता व निस्यान व मस्तकरहु अलैहि, बेशक अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत से खता और निस्यान और जिस चीज पर उनको मजबूर किया गया हो मुआखजा से दरगुजर फरमाया है। तो सुने, हाँ, मजबूर किया, यानी वो मजबूर है। अब नहीं, अभी पूरी बात कहाँ हुई है। और जो आपने सुनो ना, आपने इस पर जो कलिमा कुफ्र कहा तो आपके आला हजरत ने तो उसको कुफ्र नहीं कहा, बल्कि कहा है कि अहकाम इस्तिरारी अलग होते हैं। तो आपके हिसाब से आपके आला हजरत ने कुफ्र, सुनो ना, कुफ्र सुनो मेरे भाई, एक पूरी बात तो सुनो ना, पूरी बात सुनो, मैं पूरी बात मेरी खत्म नहीं हुई है। हाँ, तो आपके सुनो, पूरी बात खत्म नहीं है, सुनो ना भाई। आपके आला हजरत ने खुद कहते हैं कि जो अहकाम इस्तिरारी होते हैं, मजबूरी वाले अहकाम, वो अहकाम जो खुद से होते हैं वो जुदा होते हैं, यानी उन्होंने फर्क किया है। और दूसरी, सुनो पूरी बात, सुनो। और शरह फिकह अकबर में मुल्ला अली कारी खुद कहते हैं कोई खता से कोई दूसरा कलिमा या सुनना यार, सुनना पूरी, मैं बता रहा हूँ ना, वो तो हुजूर अल्लाह के रसूल की हदीस है, सुनना यार बात को, पूरी बात तो सुन लो, मैंने आपकी पूरी बात सुन ली है। अल्लाह के रसूल, अरे नहीं, दो बार नहीं पढ़ा हूँ, मैं बता रहा हूँ, अभी नहीं, उस पर तबसरा कर रहा हूँ कि जब मुल्ला अली कारी ने भी वही कहा, सुनो भाई, सुनो, मुल्ला अली कारी ने भी वही कहा है कि कोई कलिमा अगर अदा कर रहा है, उसकी जहाँ पे मजबूरी पे या जुबान फिसल के कोई दूसरा कलिमा हो गया तो किसी के नजदीक वो कुफ्र नहीं है। और आपने सबको बता दिया कि ये कुफ्र है, तो सबको काफिर बना दिया अपने आला जत। और सुनो, इन्होंने हजरत थानवी रहमतुल्लाह ने जो उसको कहा है कि इस वाक़ये में तसल्ली थी, जिसकी तरफ तुम रुजू करते हो बेओन ही ताला, वो मुतबे सुन्नत है। अपने आप को उन्होंने मुतबे सुन्नत कहा है। सुन बोले बात तो, मुत्तबी क्या चीज? मुतबे लफ्ज नहीं होता, मुत्तबी लफ्ज होता है, मुत्तबी। हाँ, माशाअल्लाह, आपने मान लिया कि हजरत थानवी रहमतुल्लाह ने कहा है कि वो सुन्नत की पैरवी कर, मैं वही सब सुनो, आपने बेओन ही ताला कि वो खुद कह रहे हैं कि अल्लाह की मदद से, अल्लाह की मेहरबानी से, अल्लाह के फजल से कि वो मुतबे सुन्नत है। यानी कौन? हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह मुतबे सुन्नत है, वो खुद कह रहे हैं कि वो मुतबे सुन्नत है। तो एक मिनट, जब वो मुतबे सुन्नत है, ये बताइए, वो ख्वाब की ताबीर बता रहे हैं
کہ یہ اس میں تمہارے لیے تسلی ہے اس خواب میں، ٹھیک ہے؟ تسلی کیوں ہے؟ تسلی کیوں ہے کہ سنو پوری بات، پوری ایک منٹ تم جس کی طرف رجوع کر رہے ہو، تم جس کی طرف رجوع کر رہے ہو، یعنی وہ خواب میں وہ اس سے رجوع مراد لیا ہے کہ تم مجھے اپنا اس دین کے لیے رہبر بنانے والے ہو، اور کہ میں دین کی طرف تمہاری رہنمائی کروں، ٹھیک ہے؟ تو وہ بِعَوْنِهِ تعالیٰ متبع سنت خود ہے، خود اللہ کے رسول کی سنت کا پیرو ہے، خود اس کی اتباع کرنے والا ہے۔ اب سنو ہاں چلیے، اچھا بیان کیجیے، ابھی بہت چیز باقی ہے، چلیے اب سن لو ہاں چلیے۔ تم نے یہ کہا کہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ اضطراری حکام الگ ہے، اختیاری حکام الگ ہے، ٹھیک ہے؟ اور اب مجھے اضطرار کہتے ہیں جبر کو، جبر یعنی کوئی بندہ آپ پر فورس کر رہا ہے، جیسے اضطرار کس کو بولتے ہیں؟ آپ کو اصول فقہ میں آپ جائیں گے، اضطرار بولتے ہیں کہ بادشاہ وقت نے آپ کی گردن پر تلوار رکھ دی ہے کہ تجھے اب کفر بولنا ہی ہے، اس کو بولتے ہیں مجبوری۔ اب اس وقت اگر آدمی کفر بول دے اپنی جان بچانے کے لیے تو اس پر کوئی فتویٰ نہیں ہے، اضطرار کہتے ہیں اس کو۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ مولوی اشرف علی تھانوی کا جو وہ چاہنے والا تھا، وہ جو کلمہ کفر بک رہا تھا لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ، اس کی گردن پر کس کی تلوار تھی؟ مجھے پہلے یہ بتاؤ، کون مجبور کر رہا تھا اس کو وہاں پر مجبور کرنے والا کوئی تھا کیا؟ کسی نے اس کے گردن پر تلوار رکھی تھی یا وہاں کوئی اسے کہہ رہا تھا مار کے کہ تو پڑھ؟ کوئی بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے؟ تو اضطراری حکم تو تھا ہی نہیں، وہ اختیاری تھا۔ ارے وہ خود کہہ رہا ہے کہ میں بے اختیار ہوں، مجبور ہوں، زبان اپنے قابو میں نہیں ہے، مجبور ہوں، زبان میرے قابو میں نہیں ہے۔ سنو وہ مجبور کس سے تھا؟ اچھا مجبور کس سے تھا؟ کس سے تھا؟ ہاں ارے وہ جو اس کی زبان اس کے قابو میں نہیں ہے، کسی وجہ سے مجبور ہو، مجبور کسی وجہ سے ہو، لیکن وہ بتا رہا ہے نا۔ ارے سنو بات سنا، یہ سن ایک منٹ بتا 20 منٹ بکواس کی ہے، شیطانی گفتگو تم نے 20 منٹ کی، پہلے میری بات سن لو۔ ابھی مجھے یہ بتاؤ کہ جب وہ بندہ لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ کفر بک رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ میں مجبور ہوں، اسے مجبور کرنے والا وہاں کون تھا؟ شریعت مجبوری کس کو کہتی ہے؟ ہم جو آپس میں عام زبان میں بولتے ہیں یار مجبور ہوں، میں مجبور اس کو نہیں بولتے۔ شریعت مجبوری جو ٹرمینالوجی اصطلاح ہے اضطرار جبر، شریعت اس بات کو مجبوری بولتی ہے کہ آپ کی گردن پر کسی نے تلوار رکھ دی کہ بھئی تجھے کلمہ کفر بولنا ہے، جیسے آج کل ہندوستان میں لوگ کہتے ہیں، ہندو کہتے ہیں کہ جے شری رام بول، جے شری زبردستی، تو آدمی وہاں پر اپنی جان بچانے کے لیے اگر کلمہ کفر بول دے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، اس کو بولتے ہیں مجبوری۔ لیکن یہ جو اشرف علی تھانوی کا چاہنے والا تھا، یہ جب کلمہ کفر بول رہا تھا، اس کو کون مجبور کر رہا تھا کہ لے سنگل بیڈ پر رات؟ وہ خود سنیے، اچھا سنیے، یہ آپ کی کتاب ہے، سنیے جواب سن لو، پہلے جواب سن لو، کتاب کی بات نہیں، پہلے جواب سن لو، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر کوئی مجبور کرنے والا نہیں تھا، لہٰذا وہ شخص کافر ہوا پہلے، اور پھر اس کے قول پر اشرف علی تھانوی کا۔ اب جو اشرف علی تھانوی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ صاحب متبع سنت ہے، ٹھیک ہے؟ متبع سنت جو ہوگا وہ اپنے آپ کو نبی کیسے کہے گا؟ متبع سنت ہو تو خود اپنے آپ کو سنت کا متبع بتا رہے ہیں، یہی تو کہنا چاہ رہے ہیں آپ۔ اشرف علی تھانوی تو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں میں تو متبع سنت ہوں، تو جو سنت کو مانتا ہے وہ کیسے نبی ہو سکتا ہے؟ تو قادیانی جتنے ہوتے ہیں، قادیانی بھی سب اپنے آپ کو حضور کا متبع بتاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ قادیانی اپنے آپ کو جو ہے حضور کا امتی بتاتے ہیں، اس کے بعد بھی وہ نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اپنے آپ کو متبع سنت بتاتے ہیں۔ تو کیا آپ کی نظر میں قادیانی بھی مومن ہوگا؟ جواب سنیے، آپ نے قادیانی کی جو مثال دی ہے، جواب سنیے سنیے بھائی، اتنا سنیے بھائی، مولوی رشید احمد سنیے انسان کی زبان، سنیے، آپ نے وہ حوالہ نہیں دیا، کوئی بات نہیں، حوالہ بھیج دیں، اس سے میں تبصرہ کروں گا۔ آپ ایک منٹ سنیے، میں آپ نے جو کہا قادیانی بھی نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں، تو ہر قادیانی نبوت کا دعویٰ تو نہیں کیا۔ مرزا غلام احمد قادیانی خود اپنے آپ کو نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کوئی دعویٰ نہیں کی ہے۔ دوسری بات، سبع سنابل ایک کتاب ہے، اس کے 278 نمبر صفحہ میں ہے، یہ آپ کے اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ یہ کتاب ایسی ہے جو مقبول بارگاہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں مقبول ہو چکی ہے۔ رکو مقبول ہو چکی ہے، کہہ رہے ہیں کہ ایک شخص سے بیعت کے سنو ایک منٹ، یہ دیکھو بھاگو مت، کہ ایک شخص بیعت کے ارادے سے آیا اور خواجہ صاحب کے قدموں پر حضرت سر رکھا، عرض کیا بیعت کے لیے حاضر ہوا ہوں، خواجہ پر کیفیت طاری ہوئی، فرمایا تم کہو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ۔ تو یہ بتاؤ، سنو، انہوں نے کہا کہ حضرت خواجہ صاحب نے کہا
तुम कहो ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, ये तो खुद अपना कलिमा पढ़वा रहे हैं, तो तुम काफिर मान रहे हो। आप सुनो, आपने कहा भेजो सबे सनाबी शरीफ, भेजो सबे सनाबी शरीफ भेजो, 1 मिनट भेज रहा हूँ। तुमने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह को काफिर करार दिया, तुमने मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह को काफिर बोला, नौजुबिल्लाह मिन जालिक। तुमने ख्वाजा कौन काफिर हो गए, कौन महमूद हसन सबे सनाबिल को मानते हैं और मीर अब्दुल वाहिद बिलग्रामी को मानते हैं, तो तुम्हारे देवबंदी उलमा नहीं, तुम्हारे फतवे से तुमने भी फतवा लगाया ना कि जो कलिमा सुन साजिद थानवी ने तो पढ़वाया नहीं है, लेकिन जो आपके सुन यार, आपके फतवे के हिसाब से तो मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह को आपने काफिर करार दिया, नौजुबिल्लाह मिन जालिक। हाँ, क्या बताओ इधर कहा ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह, उसने तो कहा कि मैंने ख्वाब में मजबूरी में कहा मैं पढ़ना सुनो भाई, कह रहा है, ठीक है, उसको नबी कह रहा है, रसूल कह रहा है, तो वो काफिर हुआ मौलवी रशीद गंगोई के फतवे से। इसका पहले जवाब दो। तो अच्छा ये बताओ, वहाँ तो वो बंदा कह रहा है कि मैं मजबूर था, मैं सही कलिमा पढ़ रहा था, और यहाँ तो मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह तो खुद अपना कलिमा पढ़वा रहे हैं, तो तुम उनको क्या कहोगे? नहीं, आप मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह तो खुद अपना कलिमा पढ़वा रहे हैं, उसमें क्या कहोगे ये बताओ? अरे पहले सुन तो ले। अरे घामड़ी यहूदी की औलाद, पहले सुन मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह को तुमने काफिर करार दे दिया क्या? अस्तगफिरुल्लाह। आपको मजबूर कोई कर रहा हो कि भाई ऐसा तो कोई भी आदमी कलमे को, तो यहाँ सुनना, यहाँ मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह के दरबार में एक उनका मुरीद आया, सुनना भाई, मोहतरम इधर बताइए, सुनिए मोहतरम, पर गुनाह नहीं है जिस पर गर्दन पर तलवार रखी हो। अच्छा, ये सबे सनाबिल पर क्या हुक्म है ये बताइए? ये सबे सनाबिल पर क्या हुक्म है? शबे सनाबिल पर क्या हुक्म है? जो काफिर हुआ इस पर क्या हुक्म है? अच्छा, ये तुम मानते हो कि हजरत ख्वाजा चिश्ती रहमतुल्लाह ने कुफ्र किया, तुम्हें मानते हो? अस्तगफिरुल्लाह। मौलवी अशरफ थानवी जो काफिर हुआ है उस पर क्या जवाब है तुम्हारा? यानी अब उन्होंने देखो, वो मैंने क्लियर कर दिया है कि वो बंदा, सुनो, मैंने क्लियर कर दिया है, वो बंदा खुद कह रहा है कि मैं सही कलिमा पढ़ना चाहता हूँ, मगर मेरी जुबान काबू में नहीं है, मैं पढ़ना चाहता हूँ कुछ और पढ़ना हो जाता है कुछ, और मैंने सुनो मजबूर था, बेख्तियार था। अरे वो सौ के होता है बेख्तियार, किससे मजबूर क्या बेख्तियार होता है? अच्छा ये बताओ, सुनो हदीस मुस्लिम शरीफ की हदीस है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, एक सुनना भाई, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, सुनना बात, सुनना, तौबा की बात में कहाँ कुफ्र कैसे निकलेगा जब वो मजबूर है? मजबूरी और कसदन जो पढ़ता है वो, सुन एक सुनना बात, कसदन जो पढ़ता है उस पर हुक्म लगता है, कसदन जो पढ़ता है। और ये बताओ ये सबे सनाबिल जो चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, तौबा कसदन जो कहता है वो कसदन जो कहेगा तो तौबा होता है। उसने कहा मैं बेख्तियार हूँ, मजबूर हूँ, तो मजबूरी में मैंने तुम्हारे आला हजरत से और फतावा काजी खान से ये सारे चीज से मैंने नकल किया है। हाँ, कि एक क्या हमारे ऐसे भी लोग रहते अब ऐसे ही किसी की भी जबान से ऐसा कलमा नहीं निकलता कि साहब मैं जो है वो फलां दूसरा नबी मानता हूँ वो। अच्छा, तुम अपनी चलाओगे। अच्छा एक बात बताओ, सुनो, ख्वाब में किसी से ख्वाब में किसी से अगर कोई जिना करे तो उस पर अहकाम जारी होंगे, जिना के अहकाम जारी होंगे? उसने तो बेदारी में कहा ना, जीरा वो बेख्तियार है। बेदारी में कहा। अच्छा, वो बेख्तियार है ना, उसकी जबान उसके काबू में नहीं है। किसने मजबूर किया? बस हो गया, कोई चीज कुदरती हो गई होगी, उसमें क्या है? वो तो उसने कोई जाहिर थोड़ी किया है। मजबूर बहुत सारी चीजें ऐसी होती है। सुन तो गलती क्या? अभी ये सुन, ये देख, तो तेरे हिसाब से हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने जो कलिमा पढ़वाया है, कलिमा पढ़वाया है, तो ये हुक्म कुफ्र है क्या? हुक्म कुफ्र है। इस पे बात कर। ये तेरे फाजिल बरेलवी के हिसाब से ये किताब मकबूल बारिगाह है, तो इसका मतलब तेरे फाजिल बरेलवी पे हुक्म कुफ्र लगेगा।
हुक्म कुब्र तुम्हारे फाजिल बरेली पे भी लग गया, तुमने लगा दिया, क्योंकि ये मोतबर किताब है। तुम्हारे फतवे से हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह को तुमने नौज बिल्ला कुब्र का फतवा लगा दिया उन पर। नहीं नहीं, कुब्र का फतवा लगा दिया। अब ये देखे, ये जिक्र हबीब सुन सुन, तेरे आलिम की पीर गुलाम हैदर अली, ठीक है, जलालपुरी, ये जिक्र हबीब, ये सफा नंबर 408 में खुद फरमाते हैं, सुन, खुद फरमाता है, सुन सुन, ये अरे चुप रहो, तू बोल तो मुझे भी तो बोलने दे। ये कह रहा है कि मेरे नाम का कलिमा पढ़ो, यानी बजाय मोहम्मद रसूलुल्लाह के सिबली रसूलुल्लाह कहो। अब ये किताब पर तुम्हारा आलिम काफिर हुआ कि नहीं हुआ? और सुन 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 सुन, अरे बाद में मेरे भाई सुन ना, बात सुन। तौबा जब होता, जब वो कसदन कहता, कसदन तो उन्होंने नहीं कहा, वो तो कह रहा है कि मैं, सुन सुन, कसदन कहता। अच्छा ये सुन, ये तुम्हारे तुम्हारे मकाबेसुल मजालिस में है, ये में लिखा है, सुन सुन, इसमें लिखा है, सुन मोहतरम, उन्होंने कहा एक गलती से, एक मैंने तुमको साबित किया, सुन ना, सुन एक मिनट, यहाँ तो जानबूझ के कलिमा, सुन ना, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह तो जानबूझ कर कलिमा पढ़वा रहे हैं। इस पर क्या हुक्म? वो तो खुद हुक्म दे रहे हैं, कल मेरा कलिमा पढ़ो, उस पर क्या हुक्म है? उस पर क्या हुक्म है? ये देखो, ये भागेगा, इसकी गर्दन देखो पकड़ी गई है, इसकी गर्दन पकड़ी गई है, देखो, ये देखो, मकाबेसुल मजालिस है, इसमें कह रहा है, सुन सुन, कि शेख के मुरीद, तमाम मुरीदीन बजरोगी बरगुजीदा थे, और मोहब्बत शेख में इस कदर महू थे कि कलिमा तैयबा रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत शेख के डर से कहते थे, वरना उनका जी चाहता था कि शेख के नाम का कलिमा पढ़े। अब सोचो, ये तो जानबूझ के और बेदारी में कसदन की बात कर रहे हैं कि शेख के नाम का कलिमा पढ़े। तो ये अपने गुलाम ख्वाजा गुलाम फरीद पर कुफ्र का फतवा लगाओगे, जो ये तुम्हारे अकाबिर में है। हेलो, भाग गया क्या हो? हाँ उमर भाई भाग गया। अच्छा उमर भाई देखो, एक बात कितना हार्ड है, एक बंदा क्या कर रहा है, इतना बदमाश है कि जब वो जो बेअख्तियार है उससे फतवा लगा रहा है, और जो आप हवाला दे रहे हैं उसमें ये तो जानबूझ के हुक्म भी दे रहे हैं, मेरा कलिमा पढ़ो। तो इस पे नहीं फतवा लगा रहा है। देखो बदबख्त है, इनको बस थानवी साहब नजर आते हैं। फंस गया तो फिर वो उसी पे अटक गया, जब समझ गया था। हाँ देखिए, जो हदीस से पाक है ना, एक आप शायद उसको सुनाने जा रहे थे, जो मैंने सुनाया भी है ना, ऊँट जो गायब हो गया था ना, हाँ वही मैं सुनाने जा रहा था कि एक मुस्लिम शरीफ की हदीस है, वो बंदा जब खुशी से देखा कि उसका ऊँट मिल गया है, पहले नहीं मिला था, तो उसने कहने बताए अल्लाह ताला को कि ये कहने जा रहा था, अल्लाह तो मेरा रब, मैं तेरा बंदा, उल्टा कह दिया उसने। उसने कह दिया कि हाँ मैं तेरा रब, तो मेरा बंदा, इस तरह उसके निकल गया। तो वही मैं सुनाने जा रहा था, वो सुनाने नहीं सुना नहीं वो। अब बताइए कि जो कह रहा है कि इस्तिरार कहते हैं तलवार रख देना, तो वहाँ तलवार कौन लगाया था उसको? वहाँ कौन, वही मैं बताने जा रहा था, वहाँ तलवार, अरे कैफियत कुछ ऐसी होती है, इंसान बस में नहीं रहता। जी बहुत सारी कैफियत होती है। और उसने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह पर कुफ्र का हुक्म लगाया, भाग गया, और अपने आला हजरत पर भी लगाया, क्योंकि वो सबे सनाबिल जो किताब इनके आला हजरत मोतबर मानते हैं, सारी चीजें ये मकबूल बारगाह मानते हैं फतवा रज़विया में। यानी थानवी साहब रहमतुल्लाह अलैह को काफी बनाने के चक्कर में किसको काफी बना चला गया। हाँ, अपने अकाबिर की, इनकी मकाबिसुल मजालिस में साफ साफ है कि कह रहे हैं कि शेख के तमाम मुरीदीन बरगुजीदा थे, और मोहब्बत शेख में इस कदर महू थे कि कलिमा तैयबा में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत शेख के डर से कहते थे, वरना उनका जी चाहता था कि शेख के नाम का कलिमा पढ़े। अब सोचो, ये साफ खुद मुरीद कहते हैं कि उनका कलिमा, हुजूर का कलिमा को पढ़ते थे शेख के डर से, नहीं तो उनका जी चाहता था कि शेख का ही कलिमा पढ़े। अल्लाह। अब इनके अकाबिर में माने जाते हैं, ख्वाजा गुलाम फरीद इनके अकाबिर में माने जाते हैं। अभी अपने अकाबिर को ही कुफ्र का घाट उतार के भाग गए। चलिए जज़ाकल्लाह खैर। चलिए, हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। हेलो।
हेलो हेलो, कौन हेलो, कौन बोल रहे हैं? मैं मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ। हेलो, हाँ, मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ। आप कौन बोल रहे हैं हजरत? हेलो हेलो हेलो, आवाज आ रही है? हेलो हेलो।